वज़ीर आला के अहकामात पर फैसलाबाद में कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैक डाउन। DSP ट्रैफिक सिटी सर्कल खालिद अलीम ने कोतवाली चौक में कार्रवाई की। दर्जनों बाइक थाने बंद। खालिद अलीम ने कहा, वालिदैन से बयान हल्फी लेकर ही मोटरसाइकिल छोड़ी जाएगी। CPO और CTO के अहकामात रद्द। फैसलाबाद पुलिस के एहलकार हेलमेट पहनने से इनकारी। वार्डन्स एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई से गुरेजा। ट्रैफिक पुलिस ने किसी एक पेटी भाई का भी चालान न किया। पुलिस एहलकारों के हेलमेट के बगैर वीडियो सामने आ गई। फैसलाबाद में मुनरवा क्लब रोड के सिग्नल लाइट्स चारों तरफ से खराब। ट्रैफिक दरहम बरहम। शहरियों को मुश्किलात का सामना, कहते हैं किसी भी वक्त कोई बड़ा हादसा पेश आ सकता है। इंतजामिया की इस तरफ कोई तवज्जो नहीं। फैसलाबाद में सड़कों की हालत अबतर। मकबूल रोड काबिल इस्तेमाल न रहा। महकमा कॉरपोरेशन किसी बड़े हादसे का मुंतज़िर। नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल से सड़क चंद माह में ही खंडर बन गई। शहरी कहते हैं सफर के दौरान धूल मट्टी से सांस की बीमारियां फैल रही हैं। फैसलाबाद के घंटाघर बाजारों की पार्किंग का मसला मजीद संगीन। 8 बाजारों के ताजिर शदीद परेशानी का शिकार। ताजिर कहते हैं पार्किंग मसाइल की वजह से पैदल चलना भी मुश्किल हो गया है। महकमा माहौलियात फैसलाबाद इंसदादे स्मॉग इंतजाम में नाकाम। जंग रोड पर एयर एवेन्यू कॉलोनी में गाड़ियों के पुराने टायर जलाकर तार निकालने का कारोबार जारी। टायरों से उठने वाले धुआं फजा में जहर घोलने लगा। मुकामी अफराद ने टायर जलाने का कारखाना बंद कराने के लिए डिप्टी कमिश्नर को दरख्वास्त दे दी। चिन्योट में एंटी स्मॉग कार्रवाइयां जारी। असिस्टेंट कमिश्नर अशफाक अहमद कोहली ने असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत के साथ मिलकर फसलों की बाक़ियात को आग लगाने वालों को जुर्माना आयद कर दिया। शोरकोट में असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत एजाज सोलेह की चक नंबर 491 में गैर कानूनी खाद स्टॉक के खिलाफ कार्रवाई। एजाज सोलेह ने कहा, तकरीबन 6 लाख की खाद बरामद करके स्टोर सील कर दिया गया। मुकदमा भी दर्ज। शोरकोट के खाद डीलर्स की मीटिंग। सदर अब्दुल रज़ाक कंबोल, जाम अमानुल्लाह दीगर की शिरकत। अब्दुल रज़ाक ने कहा, खाद कंपनी की जानिब से तहसील शोरकोट में खाद बुकिंग का कोटा न होने के बराबर है। उन्होंने इंतजामिया से नोटिस की अपील की। किसानों की मुश्किलात कम ना हो सकी। गन्नों की काश्त के मौके पर खाद की ब्लैक में फरोख्त। डीलरों की जिला इंतजामिया के साथ मिली भगत से खाद किसानों तक की पहुंच से बाहर हो गई। यूनिवर्सिटीज को मुस्तकिल वाइस चांसलर मिलने की उम्मीद पैदा। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत को वाइस चांसलर्स की तकर्रियों की इजाजत दे दी। इससे कबल अदालत ने अबूरी हुकूमत को वाइस चांसलर्स की सिलेक्शन का प्रोसेस शुरू करने से रोक दिया था। वाज़ेह रहे, फैसलाबाद डिवीजन की 4 यूनिवर्सिटियों समेत पंजाब की 30 जामियात मुस्तकिल वाइस चांसलर से महरूम हैं। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने मैट्रिक के दूसरे सालाना नताइज का ऐलान कर दिया। इम्तहानात में 13,783 उम्मीदवारों ने शिरकत की। 6,345 तलबा पास हुए। सप्लीमेंट्री इम्तहानात में कामयाबी का तनासब 46.03% रहा। जंग में इम्तहान से कबल पर्चा लीक होने का मामला। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने SOPs तय कर दिए। 11 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई। SOPs के खिलाफ वर्जी पर यूनिवर्सिटी सख्त कार्रवाई की मजाज होगी। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग इंतजामिया का अनोखा कारनामा। स्ट्रेचर्स, मार्बल और टायर्स ले जाने के लिए इस्तेमाल होने लगे। रीवैम्पिंग के काम के दौरान मजदूर स्ट्रेचर पर तामीराती सामान लादते रहे। मरीजों के लवाहिकीन का DT से नोटिस का मुतालबा। PTCL का फाइबर ऑप्टिक्स शहरियों के लिए मुसीबत। चिन्योट में जगह जगह गड्ढे पड़ गए। कचहरी रोड पर काम के बाद भी गड्ढे ठीक न किए जा सके। शहरी कहते हैं गड्ढों से कोई नुकसान हुआ तो जिम्मेदार कौन होगा।
فیصل آباد میں محکمہ انہار کی نااہلی، فیکٹریوں کا زہریلا پانی بغیر ٹریٹمنٹ کے ڈرینیج میں ڈالا جانے لگا۔ زہریلا پانی کی ٹریٹمنٹ کے حوالے سے کوئی لاہے عمل تشکیل نہ کیا جا سکا۔ فیکٹریوں کے ساتھ معاہدہ نہ ہو سکا، زہریلے پانی سے کاشت بھی نہ روکی جا سکی۔ چنیوٹ کا فیصل آباد جھنگ بائی پاس تعمیر کے ہفتے بعد ہی ٹوٹنے لگا۔ ناقص مٹیریل استعمال ہونے کا الزام، شہریوں کا روڈ کو زیادہ نقصان سے بچانے کے لیے فوری پیچ ورک کا مطالبہ۔ پی ایچ اے کو دی گئی درخواست کے بعد بھی گورنمنٹ کالج فار ویمن ڈی ٹائپ کو بیوٹیفیکیشن میں مدد فراہم نہ کی جا سکی۔ 31 اکتوبر کو کالج انتظامیہ کی جانب سے کالج گراؤنڈ میں بیوٹیفیکیشن کے لیے پودوں کی فراہمی کی درخواست کی گئی تھی۔ میونسپل کمیٹی جنگ پیسے کے لیے عوام پر بوجھ ڈالنے کو تیار۔ 4 کروڑ روپے ماہانہ خسارے میں ڈوبی میونسپل کمیٹی کی جانب سے واٹر اینڈ سینیٹیشن فیس کے دفاع کا فیصلہ۔ محکمہ ایکسائز نے 56,000 گھریلو اور کمرشل یونٹس کا ڈیٹا ضلعی انتظامیہ کو فراہم کر دیا۔ مسلم لیگ نون کی الیکشن تیاریاں تیز، آئندہ ہفتے ٹکٹوں کی تقسیم کا عمل شروع ہوگا۔ 25 اور 26 فیصل آباد ڈویژن سے تعلق رکھنے والے اراکین کا انٹرویو ہوگا۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف انٹرویو لیں گے۔ طوبہ پولیس کا اہلکاروں کے بچوں کے لیے بڑا اقدام، جدید ٹیکنالوجی کی تعلیم مفت دلوائی جائے گی۔ عام شہری بھی 8 کورسز کی مفت تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ پولیس ترجمان کے مطابق امیدواروں کا ٹیسٹ 22 نومبر کو پولیس لائن میں ہوگا۔ سپیریئر کالج سٹی کیمپس فیصل آباد میں لائنز کلب ریڈنگ ایکشن پروگرام اور روڈ سیفٹی کے اشتراک سے بک فیئر اور ٹریفک قوانین بارے آگاہی سیمینار۔ چیف ٹریفک آفیسر مقصود احمد لون، ڈسٹرکٹ گورنر شفیع اللہ خان، سابق گورنر لائنز کلب وسیم محمود، ڈسٹرکٹ وائس گورنر عاطف منیر اساتذہ اور طلبہ کی شرکت۔ فیصل آباد میں تحصیل سپورٹس فیسٹیول، ڈی سی عبداللہ نیر شیخ نے تائیکوانڈو چیمپئن شپ کا افتتاح کر دیا۔ کرسن سپورٹس کمپلیکس میں کھلاڑیوں اور شہریوں کی آمد۔ فیصل آباد ضلع انتظامیہ کے زیر انتظام دوسرا سپورٹس فیسٹیول جاری، 7ویں وومن چک بال چیمپئن شپ کا آغاز۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ اور ڈی جی ایف ٹی اے محمد آصف چودھری کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ریفائنڈ انٹرنیشنل یونیورسٹی فیصل آباد میں یتیم بچوں کے لیے تقریب، میڈیکل اور دیگر سہولیات کا اہتمام کیا گیا۔ 1500 بچوں کو محظوظ کرنے کے لیے میجک شو کا بھی انعقاد کیا گیا۔ ڈائریکٹر ڈاکٹر مدثر احمد، صدر الخدمت فاؤنڈیشن رائے اکرم خان کھرل اور دیگر نے شرکت کی۔ ساہیوال کے اسکول طلباء کا فیصل آباد کی تاریخی عمارتوں اور لائل پور میوزیم کا دورہ، طلباء کو تاریخ اور ثقافت سے آگاہی دی گئی۔ طلباء نے میوزیم میں عرفہ کریم کارنر بھی دیکھا۔ ساہیوال کی طلباء نے فیصل آباد کا دورہ یادگار قرار دے دیا۔ بچوں کے عالمی دن پر فیصل آباد چائلڈ پروٹیکشن ویلفیئر بیورو میں تقریب، مختلف سکولز کے طلباء و طالبات کی شرکت۔ بچوں کے حقوق پر آگاہی دینے کے لیے طلباء نے ٹیبلوز پیش کیے۔ اس موقع پر سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء اور اے ڈی سی جی محمد شہباز نے خصوصی شرکت کی۔ کمالیہ میں اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین چندھڑ کی زیر صدارت سپورٹس گالا منانے کے حوالے سے اجلاس۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے سپورٹس گالا کا مقصد طلباء میں تعلیم کے ساتھ کھیلوں میں بھی دلچسپی پیدا کرنا ہے۔ صحت مند معاشرے کی تکمیل کے لیے ضروری ہے کہ کھیلوں کے میدان آباد ہوں۔ اور گورنمنٹ ورکر ویلفیئر گرلز ہائی اسکول فیصل آباد میں سائنس ماڈل نمائش، انٹرنیشنل ویمن انٹرپرینیورل فورم سے سحر محسن اور حنا بابر کی خصوصی شرکت۔ ادھر جھنگ کے سٹی ویمن کالج میں بھی سائنس ایگزیبیشن، طالبات کی جانب سے مختلف سائنسی ماڈل بنائے گئے۔